प्रोग्राम में आई गए हैं तो वेलकम। फौजी मनमोजी की एक और किस्त आपके सामने पेश है और मेरा ये दावा है कि मैं आपको एक ऐसा किस्सा सुनाऊंगा फौजी मिजाह का कि जो इससे पहले आपने नहीं सुना होगा और सुन के आप बड़े ही खुश होंगे, बड़े ही इंजॉय करेंगे और अपने दोस्तों और फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करेंगे। तो मैं एक कमेंट पढ़ रहा था, किसी ने लिखा कि जी जिसके हाथ में माइक हो उसको 7 खून माफ। और मैं आजकल तो हर एक के हाथ में माइक है, माइक भी नहीं है बल्कि हर एक के पास कैमरा है और उस हर एक में मैं खुद शामिल हूँ। लेकिन सबसे पहले मैं आपको सुनाता हूँ आज का मिजाहिया किस्सा। तो हुआ यूं कि आपको पता है पाकिस्तान में गन्ने की बड़ी पैदावार है और गन्ने का जूस पाकिस्तान में जब गर्म मौसम हो तो बड़ा ही शानदार जूस होता है कि जिसको सब एंजॉय करते हैं। और वो छोटी छोटी रेड़ियाँ लगी होती हैं कि जिनके ऊपर ताज़ा गन्ने का जूस जो है वो लोग बेच रहे होते हैं। तो इसी तरह से और साथ अच्छी खबर यह है कि पाकिस्तान दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है कि जो गन्ने की पैदावार करता है। तो इसी तरह पाकिस्तान दुनिया का गंदम में 7वां है, चावल में 10वां है, प्याज में 6ठा है। तो पाकिस्तान ज़रई लिहाज से माशाल्लाह बड़ा स्ट्रॉन्ग मुल्क। कुछ का मुझे मालूम था लेकिन कुछ मैंने पहली दफ़ा पढ़ी हैं तो मुझे बड़ी खुशी हुई। तो गन्ने का जूस का किस्सा ये है कि एक फ़ौजी यूनिट थी तो उधर भी गन्ने का जूस जो है वो बड़ा एहतमाम से बनाया जाता था और उन्होंने अपनी मशीन भी ख़रीद ली और साथ जो है ना पूरा तरीका सीख लिया कि कैसे गन्ने का जूस बनाते हैं। आपको पता है फ़ौजी हम लोगों को सारे काम खुद से करने का शौक़ होता है और कुछ ये आप तनकीद भी करते हैं। तो इसलिए मैं आपको एक और राज की बात बता दूं कि गन्ने का जूस भी वो यूनिट खुद ही बनाया करती थी। तो ये जो यूनिट थी ये आप यूँ समझ लें कि मंडी बहाउद्दीन के करीब थी। तो वहाँ पे उनकी यूनिट की शोहरत आहिस्ता आहिस्ता फैल गई बाकी फ़ौजी यूनिटों के अंदर के जी गन्ने का जूस इनका बड़ा ज़बरदस्त है। तो टी ब्रेक मैंने आपको पहले बताया था कि फ़ौज में होती है, तो टी ब्रेक के दौरान गन्ने का जूस जो है ये एक नई इख्तिरा थी, ये एक नई जिद्दत थी। तो इसलिए उन कर्नल साहब के पास एक और कर्नल साहब ने कॉल की, उन्होंने कहा यार सुना तूने बड़ा ज़बरदस्त गन्ने का जूस शुरू किया। उसने कहा यस सर। तो उसने कहा यार मैं तेरे पास आऊँगा कल तो टी ब्रेक करेंगे। तो वो खैर अगले दिन आ गए और जनाब दोनों यूनिटों के अफसरान बैठ गए और वो टी ब्रेक के लिए वहाँ पे गपशप शुरू हो गई। तो जो कर्नल साहब थे जिनकी यूनिट में गन्ने का जूस था तो उन्होंने सूबेदार मेजर साहब को ज़रा आंख मारी और कहा कि सूबेदार साहब ज़रा ज़बरदस्त किस्म का जो है ना जूस बना के लाना है और अदरक ना ज़रा चंगा, वो फौजी ज़बान में कहते हैं मण के। तो सूबेदार मेजर साहब चले गए और अगर इससे पहले आपने एक किस्त नहीं देखी तो वो ज़रूर देख लीजिएगा। उस किस्त का नाम है कि जो आपका हुक्म जैसे आपकी मर्ज़ी। तो एसएम साहब चले गए और जनाब वो गप्पें चल रही, 5 मिनट गुजर गए, 10 मिनट गुजर गए, 15 मिनट। तो कर्नल साहब ने इधर उधर कप्तान साहब की तरफ देखा और उनको इशारा किया कि चेक करो गन्ने का जूस किधर है। कप्तान बाहर निकला, उसने जाके पूछा तो उन्होंने कहा सर बस आ रहा है, बस 5 मिनट आया है, बस जो है ना बस पहुँचने वाला। तो जनाब खैर 5 मिनट वो फिर अंदर बैठ गए, 10-15 मिनट और गुजर गए, अब आधा घंटा गुजर गया था। कर्नल साहब ने फिर देखा तो उन्होंने कहा यार चेक कर ले, पिलाना है तूने नहीं पिलाना। उन्होंने कहा नहीं सर आया बस अभी। तो उन्होंने फिर जाके कर्नल साहब ने चेक किया, वो कप्तान को कहा कि यार चेक करो। कप्तान बाहर गया, सूबेदार मेरे सामने कहा बस सर अभी बस 5 मिनट और दे दें, बिल्कुल तैयार है बस पहुँचने के लिए। ठीक। तो खैर यूँ करते करते आप यूँ समझिए कि तकरीबन घंटा गुजर गया और अब सबका सब्र का पैमाना लबरेज हो गया और उन्होंने कहा कि जी बस जो है यार पेश करो। कर्नल साहब ने उसको कैप्टन को कहा कि यार एसिस्टेंट को कि भाई उससे कहो कि जो बस है बस ला के पेश करे, ठीक है, ज़्यादा अंग्रेजियाँ ना करें। तो वो जनाब कप्तान गया और उसने एसएम साहब कहा कि साहब बस जो है पेश करें, ठीक है, तो बहुत देर हो गई है। तो वो जनाब लेके आए तो वो एक गिलास और वो भी अब यूँ कह लें कि जी आधा या आधे से भी कम जो है ना वो थोड़ा सा भरा हुआ और बाकी सारा खाली। तो वो कर्नल साहब भी बड़ी अजीब नज़रों से सूबेदार मेजर साहब को देख रहे, कप्तान भी देख रहा, बाकी सब भी देख रहे। तो एसएम साहब ने वेटर को साथ कहा कि जी प्लीज़ पेश करें। तो सब चुप। तो उन्होंने जैसे ही पेश किया तो जो कर्नल साहब मेहमान आए हुए थे वो भी थोड़ा सा सटपटाए, लेकिन उन्होंने क्या पता नहीं कोई शायद बहुत ही खालिस गन्ना होगा कि इतना सा रस इसके अंदर से इन्होंने निकाल के मुझे कोई स्पेशल पेश कर रहे हैं या इनकी एसओपी होगी कि थोड़ा सा पेश करते हैं। तो उन्होंने जैसे ही चखा तो उन्होंने कहा ओए एक ही है। तो वो कर्नल साहब जो मेज़बान थे उन्होंने कहा क्या हुआ? उसने कहा यार ये तो बड़ा ही कोई कड़वा सा जूस है। तो वो सूबेदार मेजर साहब को उन्होंने कहा कि साहब ये क्या है? उन्होंने कहा सर अदरक दा जूस। उसने कहा कि अदरक दा केड़ा? उसने कहा सर तुसी आप ऑर्डर किया सी कि अदरक दा पूरे ग्रां फिर के घंटा हो गया कि पूरी ग्रां च असी अदरक जमा किया है तो ए थोड़ा जिहा दा जूस निकलिया तो ए मैं पेश किया था सामने। तो हुआ यूं कि वो जो कर्नल साहब ने कहा था कि जी जूस और ज़रा अदरक मण के, तो सूबेदार मेजर साहब मैंने आपको पहले बताया था कि उनका जवाब ये होता है कि सर जो आपका हुक्म जैसे आपकी मर्ज़ी। तो उस दिन उन्होंने गन्ने का जूस नहीं निकाला, खाली अदरक ढूंढते रहे साथ वाले गांव में और वो जमा करके वो सूबेदार मेजर साहब बाद में ये सुना रहे थे
کہ جناب پورے گاؤں سے جو ہے نا ڈھونڈ کے کچھ کلو 1.5 کلو ادرک ملا ہے اور اس کو نچوڑ کے 6-7 دفعہ جو ہے نا اتنا چھوٹا سا جو ہے نا وہ جوس ادرک کا نکلا. تو بہرحال یہ شغل پھر بڑا مشہور ہوا. تو لوگ پھر کہتے تھے کہ یار جب آرڈر دو تو ذرا دھیان سے کہ بھئی یہ نہ ہونا کہ صفدار میں سب پھر پورے گاؤں میں ادرک ہی ڈھونڈتے رہے. تو یہ ہے فوجی زندگی کہ جس میں اس طرح کی ہنستی مسکراتی باتیں ہوتی رہتی ہیں. اور آپ یہ کہیں گے کہ دیکھیں جی اسی لیے تو آپ کو سمجھاتے ہیں, اور وہ راؤ صاحب کامنٹ کریں گے کہ جی اس سے ایک دفعہ پھر ثابت ہوا کہ جی آپ کو یہ نہیں کرنا چاہیے وہ نہیں کرنا چاہیے. بھائیو بات یہ ہے فوجی زندگی ایک سادہ سی, میں نے جس سے پہلے کہا تھا کہ سادہ اور پروکار زندگی ہے, تو وہاں پہ اسی طرح سب مل جل کے ایک دوسرے کے ساتھ چلتے ہیں. ہاں کسی کے پاس کوئی نئی چیز آ گئی تو باقیوں کو بھی پتہ چل جاتا ہے, اور یہ چھوٹی چھوٹی خوشیاں ہوتی ہیں. تو وہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ وہاں پہ کرپشن اور اربوں کے ڈاکے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. فوجی بڑی سیدھی سی صاف ستھری سی اپنی زندگی گزارتا ہے, اور اسی طرح ہنستے مسکراتے یہ چھوٹی چھوٹی یادیں جو ہیں وہ بن جاتی ہیں. اور میں یہاں پہ فوجی من موجی میں آپ کو یہ سنا رہا ہوں. اوکے, چینل کو لائک سبسکرائب کریں, کیونکہ آپ کی محبتیں, آپ کا کامنٹ, آپ کا تجزیہ, آپ کی فارورڈ شیئرنگ کی وجہ سے چینل میں بڑی حوصلہ افزائی ملتی ہے. اور بہت بہت شکریہ ان تمام سبسکرائبرز کا جنہوں نے ابھی تک سبسکرائب کیا ہے. دوسری بات جو میں آپ کے ساتھ کرنا چاہ رہا تھا وہ یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ دیکھیں باقاعدہ, میرے خیال میں باقاعدہ, اور اب تو ایویڈنس اور ثبوت بھی آنا شروع ہو گئے ہیں کہ باقاعدہ منصوبہ بندی کے تحت آپ کی وردی میں جتنی بھی آرگنائزیشنز ہیں, چاہے اس میں پولیس ہے, اس میں فرنٹیئر کنسٹیبلری ہے, اس میں فرنٹیئر لیویز ہے, ایئر فورس ہے, بحریہ ہے, مطلب افواج پاکستان, دیگر تمام جتنے بھی باوردی ادارے ہیں, تو ان میں باقاعدہ منصوبہ بندی کے تحت جو ہے وہ ان میں دراڑ پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور اس کی ایک صورتحال یہ بنی کہ کچھ دنوں پہلے ایک خبر بڑی بریک ہوئی, اور وہ یہ کہ جی لکی مربت میں پولیس نے جو ہے وہ ہڑتال کر دی ہے. اس کے بعد پھر ساتھ کہ جی یہ سلسلہ باقی جگہوں پہ بھی پھیل گیا ہے, اور اس طریقے سے یہ کافی زیادہ جو ہے زہر وہ بہت سارے سوشل میڈیا کے چینلز کے اوپر جو ہے وہ اگلا جا رہا تھا. اس پہ میں زیادہ لمبی بات نہیں کروں گا. آپ کو آئی جی خیبر پختونخوا اختر حیات خان صاحب جو ہیں ان کی آپ خود ویڈیو میں ان کی اپنی آڈیو سن لیں. بڑے پروفیشنل پولیس آفیسر ہیں اور بڑے زبردست طریقے سے وہ سمجھا رہے ہیں کہ کس طریقے سے پولیس کے اندر, جو کہ ایک باوردی ادارہ ہے, اگر آپ کو کوئی پرابلم ہے, کوئی ایشوز ہیں آپ کے, تو آپ ان کو ڈسکس کر سکتے ہیں. آپ کا ایک پراپر میتھڈ ہے کہ کس طریقے سے آپ اپنی گریونسز جو ہیں اپنے سینئر افسران تک پہنچائیں. تو اینی ویز یہ ایک مہم چل رہی ہے کہ جس میں سوشل میڈیا اور کچھ جو ہیں وہ نادانی میں, وہ بغیر سوچے سمجھے اپنی معصومیت کے اندر جو ہے اس کا شکار ہو رہے ہیں. تو فوجی من موجی کے پلیٹ فارم سے مقصد صرف ایک ہے, اور وہ یہ کہ افواج پاکستان کے تمام باوردی ادارے جو ہیں وہ ہمارا ایک قومی اثاثہ ہیں. ان سب کی حفاظت کرنا, جہاں چونکہ وہ ہم سب کی حفاظت کرتے ہیں تو اسی لیے ہم سب پہ بھی فرض ہے کہ ہم ان کی حفاظت کریں, اور اگر کہیں پہ وہ کوئی تھوڑی کمی یا خامی یا کوئی وضاحت کی ضرورت ہے تو وہ ہم ضرور بتائیں. ویڈیو دیکھیں اور سنیں, ان کا میسج کتنا کلیئر ہے کہ جی اس پروپیگنڈے سے جو ہیں وہ آپ سب لوگ اور ہمیں سب کو بچنا چاہیے. دیکھیں کے پی پولیس نے بڑی جمع بردی سے مقابلہ کیا ہے. 2023 میں 272 دہشت گرد پولیس اور سی ٹی ڈی نے نیوٹرلائز کیا, اور اس سال ابتدائی 8 مہینوں میں 177 دہشت گردوں کو واصل جہنم کیا ہے. یہ جو ایفرٹ ہے ظاہر سی بات ہے کے پی کو ایک پرامن صوبہ بنانے کے لیے ایک کلیدی کام ہے. ہم اور دیگر انٹیلیجنس اور سیکورٹی ایجنسیاں مل کے اس پہ کام کر رہی ہیں, اور مقصد سب کا ایک ہے, ایک پرامن پاکستان, ایک پرامن خیبر پختونخوا. اوکے, چینل کو لائک سبسکرائب کریں, کیونکہ آپ کی محبتیں, آپ کا کامنٹ, آپ کا تجزیہ, آپ کی فارورڈ شیئرنگ کی وجہ سے چینل میں بڑی حوصلہ افزائی ملتی ہے. اور بہت بہت شکریہ ان تمام سبسکرائبرز کا جنہوں نے ابھی تک سبسکرائب کیا ہے. ہم سب سوائے شکریہ کہ آپ کو کچھ بھی نہیں کہہ سکتے. ہاں ایک وعدہ آپ کے ساتھ کر سکتے ہیں, اور وہ یہ کہ آپ کو ایسی ہی زبردست ویڈیوز جو ہیں وہ ہم آپ کو دکھاتے رہیں گے. اور فوجی مزاح صرف فوجی من موجی پہ آپ کو ملے گا, تو اس کو انجوائے کریں, خود بھی اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. اور یہ ایپیسوڈز آپ کے سامنے آ رہی ہیں, ان پہ لائک سبسکرائب کریں اور ان کو دیکھیں اور خود بھی انجوائے کریں.